अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। मेरे पास तुम हो ड्रामा जिस मशहूर हॉलीवुड फिल्म से चुराया गया है, वो फिल्म अगर आप सब लोग देखें तो आप इस नतीजे पर पहुंचेंगे कि ये तमाम का तमाम ड्रामे का स्क्रिप्ट जो है उस हॉलीवुड अमेरिकन मूवी से चुराया गया है जिसका नाम है इनडिसेंट प्रपोजल, जिसे आम लफ्ज़ों या उर्दू में गैर मुहज़्ज़ब पेशकश कहते हैं। इस ड्रामे में 3 करैक्टर हैं जिनके गिर्द ये ड्रामा घूम रहा है, जिसमें हमायूं सईद साहब दानिश के रूप में, आयजा खान साहिबा जो कि उनकी वाइफ हैं महविश के रूप में, जबकि अदनान सिद्दीकी साहब शहवार के रूप में हैं। इनडिसेंट प्रपोजल मूवी को अगर आप देखें तो इसमें भी 3 करैक्टर हैं जिसमें हॉलीवुड के 2 बड़े एक्टर्स और 1 बड़ी एक्ट्रेस ने काम किया है। रॉबर्ट रेडफोर्ड ने इस फिल्म में गेज के नाम से अपना किरदार अदा किया है, जो कि मेरे पास तुम हो में आपको अदनान सिद्दीकी या शहवार की सूरत में नजर आता है, जबकि डेमी मोर जो हैं इन्होंने अपना किरदार डायना के रूप में अदा किया है, जो मेरे पास तुम हो में आपको आयजा खान या महविश के रूप में नजर आता है। तीसरा किरदार वुडी हैरेल्सन के रूप में है, जो कि फिल्म में डेविड के नाम से जाने जाते हैं। मेरे पास तुम हो में ये किरदार हमायूं सईद साहब ने दानिश के रूप में अदा किया है। इनडिसेंट प्रपोजल फिल्म 1993 यानी 1993 में बनाई गई, जिसने उस वक्त बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचाया और $38 मिलियन की एक खती रकम इसके बजट के लिए मुख्तस की गई थी। इनडिसेंट प्रपोजल ने जो कमाई की उस वक्त में वो तकरीबन $267 मिलियन थी, यानी आज से ठीक 27 से 28 साल पहले। इनडिसेंट प्रपोजल फिल्म को जिस डायरेक्टर ने डायरेक्ट किया उनका नाम एड्रियन लाइन था, जबकि इसके जो प्रोड्यूसर का नाम शेरी लेंसिंग था। अगर हम ड्रामे के आगाज की बात करें तो अनुषे की दोस्त महविश शहवार को एक रेस्टोरेंट में मिलती है, जबकि अगर आप इनडिसेंट प्रपोजल मूवी देखें तो उसके आगाज में गेज को डियाना एक कसीनो में मिलती है। अब यहाँ पर ये थोड़ी सी मुनाफिकत जो है हमारे जो प्रोड्यूसर हजरात हैं, जो हमारी इंडस्ट्री के लोग हैं, वो कर गए हैं, क्योंकि खुदा ना खास्ता पाकिस्तान में कोई जुए का अड्डा लीगल नहीं है। अगर यहाँ पे कोई कसीनो होता तो शायद ये कसीनो भी दिखा देते, लेकिन थोड़ा सा रिवायात का ख्याल रखा और इन्होंने एक रेस्टोरेंट का मंजर जो है उसमें मंजर कशी करके इस सारे सीन को समो दिया। जबकि दूसरी तरफ आप ये देख सकते हैं कि जो शहवार साहब हैं वो शराब पी रहे हैं और बाकायदा तौर पर एक इबारत नीचे लिखी जाती है कि अल्कोहल जो है वो इंसानी सेहत के लिए ख़तरनाक है। अगर वो इंसानी सेहत के लिए ख़तरनाक है तो हम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में रहते हैं, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रहते हैं, जहाँ पर इस ड्रामे की मकबूलियत एक 70 साल का बुजुर्ग शहरी भी उसको देखता है और उसी घर में मौजूद एक 3 साला बच्चा अपनी माँ की गोद में बैठकर इस ड्रामे को भी देख रहा होता है। उस बच्चे पर क्या इम्पैक्ट पड़ता है? आप अगर इसमें से शराब, अल्कोहल, बियर या कोई भी अल्कोहलिक चीज़ निकाल देते तो शायद इसका इम्पैक्ट कुछ और होता। आज से चंद दिन पहले प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब डिजिटल एंकर पर्सन से मिले, उनमें मैं भी मौजूद था। इमरान खान साहब ने शायद इसी ड्रामे की तरफ तवज्जो मबजूल करवाने की कोशिश की और इशारा दिया और कहने लगे कि मगरबी कल्चर जब मशरकी कल्चर के साथ टकराता है तो किस तरीके से तबाही आती है और उस तबाही का जो नुकसान होता है वो सिर्फ मशरकी कल्चर का होता है, मगरिब का उससे कोई लेना देना नहीं होता। वो क्लिप क्या है वो भी चंद सेकंड्स पर मुश्तमिल है, वो पहले आप सुन लीजिए। कि हम कर क्या रहे हैं। हम एक कंटेंट लेते हैं जो कि पहले आता है हॉलीवुड से, फिर बॉलीवुड में, फिर पाकिस्तान में। एक वो कंटेंट आ रहा है इस मुल्क के अंदर जो लोग रियलाइज़ ही नहीं करते, क्योंकि वो वेस्टर्न सिविलाइजेशन को नहीं समझते। उनको यही नहीं पता कि उस सिविलाइजेशन की जो सबसे नुकसान पहुंचाने वाली चीज़ है वो हम इंपोर्ट कर रहे हैं वाया हॉलीवुड। इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं? इसका सबसे बड़ा कॉन्सिक्वेंस है कि फैमिली सिस्टम टूट रहा है, तलाक़ें बढ़ रही हैं। मैं जब इंग्लैंड में गया था पहली दफ़ा तो 1 in 14 डिवोर्सेस थी, 14 में 1। अब वहाँ ऑलमोस्ट 70-80% डिवोर्स है। फैमिली सिस्टम टूट रहा है क्योंकि जितनी आप ये फाशी इसको परमिसिव कल्चर को प्रमोट करते हैं, इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट फैमिली सिस्टम पे जाता है। खान साहब की आपने बात सुनी और बात ठीक भी है, वो इस मुल्क को लीड भी कर रहे हैं। अल्लामा इकबाल साहब का एक बहुत प्यारा शेर याद आ गया कि अपनी मिल्लत पर कयास अक़वाम मगरिब से न कर, खास है तरकीब में कौमे रसूल हाशमी। जब भी मशरिक और मगरिब का टकराव हुआ, दोनों तहजीबों का टकराव हुआ,
تو نقصان مشرق کا ہوا. یہ ہسٹری اٹھا کر دیکھ لیں, آپ کو خسارے میں مشرق جبکہ منافع میں مغرب ہی نظر آئے گا. بظاہر مغرب ایک منافع میں نظر آتی ہے لیکن وہ منافع بخش بالکل بھی نہیں ہے. وہاں پر ایک چھوٹا سا بچہ جب 18 سال کا ہوتا ہے تو اس کو انڈیپینڈنٹ کر دیا جاتا ہے. جب اس کے والدین بڑھاپے یا بزرگی کی طرف جاتے ہیں تو ان کی خدمت کا موقع ان کے بچوں کو نہیں ملتا, اور وہاں پر یہ ٹریڈیشن ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کو اولڈ ایج ہومز میں شفٹ کر دیتے ہیں. باپ اور ماں کو کوئی پتہ نہیں ہوتا بچہ کدھر ہے, بچے کو کوئی پتہ نہیں ہوتا ماں باپ کدھر ہیں. خاندانی نظام تباہ ہو جاتا ہے, اور اس ساری کی ساری تباہی کی وجہ سے آج آپ یو کے, کینیڈا, یو ایس اے, پورے یورپ کو دیکھ لیں کہ وہ فیملی سسٹم کی تباہی کی وجہ سے ان لوگوں کے پاس گپ شپ کا ٹائم ہی نہیں ہے, ان لوگوں کے پاس ایک دوسرے کے دکھ درد بانٹنے کا ٹائم ہی نہیں ہے. ان کی زندگی الکوہل سے شروع ہوتی ہے اور الکوہل پر ختم ہو جاتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس ڈرامے میں جہاں پر ویسٹرن کلچر کو امپوز کرنے کی کوشش کی گئی, اس سے ہمارے بہت سے یہاں پر جو فیمنسٹ رائٹر ہیں ان کی بھی دل آزاری ہوئی. جبکہ اگر میں فلم انڈیسنٹ پرپوزل کی بات کروں تو آپ اس کی ہسٹری گوگل, ویکیپیڈیا یا تمام بڑے پلیٹ فارمز پر دیکھ سکتے ہیں کہ تب بھی فیمنسٹ رائٹر اس کے خلاف کھڑے ہوئے, آج بھی کھڑے ہوئے ہیں. جبکہ جو اس ڈرامے کے رائٹر ہیں وہ جب بھی کسی بڑی سکرین پر آتے ہیں تو وہ اس طریقے سے گفتگو کرتے ہیں, آگ بگولا ہو جاتے ہیں کہ پتہ نہیں شاید انہوں نے کوئی دنیا کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ فتح کر لیا ہے, متنازع علاقے پہ قبضہ کر لیا ہے اور ایک جشن منا رہے ہیں. سر جشن ضرور منائیے, لیکن مغربی کلچر جو ہے جب وہ پاکستانی کلچر میں یا ہمارے مشرقی کلچر میں آئے گا تو تباہی کے علاوہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا. کمپیریزن کی بات کروں تو انڈیسنٹ پرپوزل میں گیج جو کہ ایک بلینر ہے, جبکہ میرے پاس تم ہو میں شہوار ایک بلینر ہے. گیج ڈیوڈ سے مطالبہ کرتا ہے کہ اگر وہ اپنی بیوی کے ساتھ مجھے ایک رات گزارنے دے تو میں اس کو $1 ملین دوں گا. جبکہ میرے پاس تم ہو میں شہوار صاحب جو ہیں وہ دانش کو آفر کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنی بیوی کو چھوڑ دے اور مجھے دے دے تو میں اس کو $50 ملین دوں گا. اگر میں ایک ایک سین اور ایک ایک جملے کا کمپیریزن کرنے کے لیے بیٹھوں تو شاید ویڈیو ڈریگ ہوتے ہوتے 3 سے 4 گھنٹے تک چلی جائے گی. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ انڈیسنٹ پرپوزل کو نکالیں, اس مووی کو دیکھیں, اور مووی کو دیکھنے کے بعد آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے. میرے پاس تم ہو آج پاکستان کے تمام بڑے سنیما گھروں کی زینت بنے گا, اور اس میں کیا ہوگا کیا نہیں, کیا اینڈ ہوگا کیا نہیں, یہ تو مجھے معلوم نہیں. لیکن انڈیسنٹ پرپوزل کا جو اینڈ ہے اس میں ڈیوڈ صاحب جو ہیں اپنی وائف ڈیانا کو معاف کر دیتے ہیں اور وہیں سے اپنی زندگی کا دوبارہ سے آغاز کرتے ہیں, اور گیج کو کک آف کروا دیتے ہیں اور ان کو کہا جاتا ہے کہ ہماری زندگی سے چلے جاؤ. جبکہ مشرقی کلچر میں جو مرد ہے بڑا غیرت والا ہوتا ہے, جس کو با غیرت کہا جاتا ہے. وہ شخص اپنی ایگو, اپنی انا کی وجہ سے کبھی بھی اپنی ہونے والی بیوی یا اپنی محرم جو عورت ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اس کے نصیب میں لکھا ہے کہ وہ کسی کے پاس بھی جانے کی اس کو اجازت دے دے یا پلیٹ میں رکھ کر کسی کے آگے بھی پیش کرے, یہ تمام کا تمام ایک ویسٹرن کلچر ہے. اور یہ ویسٹرن کلچر کی عکاسی کرتی ہوئی تمام چیزیں ہماری نوجوان نسل کو تباہی کے ایک بڑے دہانے کی طرف لے کے جائیں گی جہاں سے واپس آنا بہت مشکل ہوگا. کائنڈلی اس پر ریویو کیجئے, میں غلط کہہ رہا ہوں درست کہہ رہا ہوں, اس کا فیصلہ آپ نے انڈیسنٹ پرپوزل دیکھنے کے بعد کرنا ہے. اپنے میزبان یاسر شامی کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان. اللہ حافظ.